अस्सलाम वालेकुम। न्यू नेटवर्क के इस्लामाबाद स्टूडियो से आप देख रहे हैं @Q। मैं हूं अहमद कुरैशी। भारत में अगर कोई डेवलपमेंट हो और बिलखुसूस जिसका ताल्लुक उनकी फ़ौज से हो, उस पे हमारे लिए पाकिस्तान में नज़र रखना और उस पे बात करना बहुत अहम है, क्योंकि भारत के अंदर कोई भी इंस्टेबिलिटी हो या कोई ऐसी बात हो जिसके अंदर उनकी फ़ौज के अंदर खलफशार हो, उसका बराह रास्त असर हमारे ऊपर पड़ना है। तो हम बराह रास्त मुतासर हैं हर उस चीज़ से जो भारत के अंदर हो रही है, और हमारे ऊपर फ़र्ज़ है कि हम उसके ऊपर नज़र रखें। और हाल ही में जो एक सीरीज़ ऑफ इवेंट्स हुए हैं जहाँ पे भारतीय फ़ौज के अंदर खुदकुशियाँ हो रही हैं, जहाँ पे भारतीय फ़ौज के अंदर और उनकी जो पैरामिलिट्री फोर्सेस हैं, वहाँ के जो सोल्जर्स हैं और उनके मेंबर्स हैं, इन सब सर्विसेज के जो वीडियोस निकाल रहे हैं, जो शिकायतें कर रहे हैं अपने कमांड से, मुल्क की लीडरशिप से, एक बहुत सीरियस इशू है। क्योंकि बहुत सारी ये वीडियोस जो निकली हैं जहां पे वो सोल्जर्स, ये जवान जो हैं, वो शिकायतें कर रहे हैं, वो उन इलाकों में डिप्लॉयड हैं, ये लोग जो पाकिस्तान के हदूद से मुल्हका हैं और मकबूजा कश्मीर में हैं। ये बड़ी खतरनाक सिचुएशन है। ये खतरनाक इसलिए है कि अगर भारतीय फौजी भूखे हैं उन बॉर्डर एरियाज में जो हमारे साथ मुल्हका हैं और खुश नहीं हैं, उनके हालात अच्छे नहीं हैं, उनकी सरकार ने, मोदी साहब ने नई दिल्ली में और फौजी क़ियादत ने, जो इस वक्त के नए आर्मी चीफ हैं बिपिन रावत, अगर इन सब ने इनको धकेला हुआ है, इनकी कंडीशन सही नहीं है, तो ये छोटी छोटी चीजें भी एक बहुत बड़ी गलती की तरफ ले जा सकती हैं इस इतनी बड़ी फौज को। भारतीय फौज जो है दुनिया की साइज के लिहाज से दूसरी बड़ी फौज है, तो ये बड़ी डेंजरस सिचुएशन है। और जो अभी एक हफ्ते के अंदर डेवलपमेंट्स हुई हैं और वीडियोज आई हैं, ये एक स्कैंडल तो है ही, इंडियन मीडिया से कवर कर रहा है। हम इसलिए इसे कवर कर रहे हैं क्योंकि हम मुतासर हैं बराह रास्त इस फौज से। अगर ये फौज, अगर ये सिपाही डिसग्रंटल्ड हैं, खुश नहीं हैं, इनको खाना नहीं मिल रहा, इनको कपड़े नहीं मिल रहे भारतीय फौजियों को, तो ये जो अगर डिसग्रंटल्ड हैं तो ये खुदा ना खास्ता कोई ऐसी काम कर सकते हैं। ये दो न्यूक्लियर पावर्स हैं, हमारी बॉर्डर पे खड़े हुए हैं, तो हमारे लिए इस पे सीरियस होके बात करना, हम हंस सकते हैं, हम मजाक उड़ा सकते हैं, हम बहुत कुछ कर सकते हैं, लेकिन हमें सीरियस होके इस चीज को देखना बहुत अहम है। दिस इज अ टॉप नेशनल, ये इतना ही अहम है एक भारतीय फौजियों का वीडियोस निकालना कि हम भूखे हैं, नंगे हैं, कपड़े नहीं है हमारे पास, और वो भारतीय फौजी जो हमारे बॉर्डर्स के साथ खड़े हुए हैं। ये हमारे लिए पाकिस्तान में इतना ही अहम है जितना भारत अगर कोई क्रूज मिसाइल का टेस्ट करे, इतना ही अहम है ये, क्योंकि इसके भी खतरा, इसके भी कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं। तो इस पे मैं बात करने जा रहा हूं। मेरे साथ स्टूडियो के अंदर पहले मैं तारुफ करवा दूं, दो अहम डिफेंस एनालिस्ट मौजूद हैं। एक तो उनका फौज से ही ताल्लुक है और उनसे हम पूछेंगे कि हमारे पास भी क्या इस किस्म की कोई सिचुएशन है या नहीं है, और उनकी क्या नजर है। ब्रिगेडियर रिटायर्ड साद खटक साहब, बहुत शुक्रिया आपका, और मारूफ साद मोहम्मद जो है, सॉरी, और मारूफ सिक्योरिटी जो है और तज्ज़िया निगार तारिक पीरज़ादा साहब जो है, आपका बहुत शुक्रिया आप दोनों का। और कुछ हमें टेलीफोन पे भी ज्वाइन करेंगे, कुछ हमारे दोस्त भारत से भी हैं जिनके साथ हम कोशिश कर रहे हैं अभी तक, अभी वो सब तैयार तो नहीं है इस मौजू पे बात करने के लिए, लेकिन हम कोशिश कर रहे हैं, उस पर भी मैं आपको बताता हूँ अभी। लेकिन ब्रिगेडियर साहब और पीरज़ादा साहब, हम शुरू अगर मुनासिब होगा कि हम ज़रा उन वीडियो से शुरू करें पहले जो हम देख रहे थे, क्योंकि मैं ऑनेस्टली करूं, मैंने सोशल मीडिया पे थोड़ा बहुत तो मैंने भी देखा है, आपने भी देखा होगा, लेकिन हमने सारी चीज़ें नहीं देखी, फ्रैंकली मैंने भी नहीं देखी। तो शुरू करते हैं। ये बड़ी इंटरेस्टिंग सिचुएशन है कि 9 जनवरी, 11 जनवरी, 12 जनवरी, 13 जनवरी, 4-5 दिन के अंदर जो है, और उससे पहले जो है एक सुसाइड का भी वाक़या हुआ है जहाँ पे एक भारतीय फौजी ने अपने साथियों को, 4-5 लोगों को जाके मार दिया है, वो भी वाक़या हुआ है। लेकिन 9 जनवरी से मैं शुरू करता हूं। बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स बीएसएफ बहुत जरूरी है। बीएसएफ ये वो फोर्स है जो पाकिस्तान के बॉर्डर एरियाज के साथ डिप्लॉयड है, कुछ जो है मकबूजा कश्मीर में भी डिप्लॉयड है, तो ये बहुत अहम फोर्स है इंडिया की। और इसका सोल्जर है तेज बहादुर यादव, जो कि एलओसी के साथ डिप्लॉयड है। इसने वीडियो जारी की। इसने क्या वीडियो जारी की, ये देखिए। बीएसएफ 29 बटालियन सीमा सुरक्षा बल का जवान, जो कि हम लोग सुबह 6 बजे से शाम को इस बर्फ़ के अंदर 5 बजे तक कंटिन्यू 11 घंटे ड्यूटी, वो भी स्टैंडिंग खड़े होकर होते हैं। कितना भी बर्फ़ हो, कितना भी बारिश हो, तूफान हो, यही
हालातों में हम ड्यूटी कर रहे हैं। पीछे का दृश्य शायद आप लोग देख रहे हों, फोटो में शायद आपको बहुत अच्छे लग रहे होंगे, लेकिन हमारी क्या सिचुएशन है ना ये कोई मीडिया दिखाता है, ना कोई मिनिस्टर सुनता है, कोई भी सरकारें, हमारी हालात वही दरबदतर है। मैं आपको इसके बाद 3 वीडियो भेजूंगा जिसके मैं चाहता हूं कि आप पूरे देश की मीडिया को, नेताओं को दिखाएं कि हमारे अधिकारी हमारे साथ कितना अत्याचार व अन्याय करते हैं। हम किसी सरकार को कोई दोष नहीं देना चाहते, क्योंकि सरकार हर चीज़, हर सामान हमारे को देती है, लेकिन उच्च अधिकारी सब बिक्री करके खा जाते हैं, जो कि हमारे को कुछ नहीं मिलता इन हालातों में। ऐसी हालात हैं, कई बार तो जवान भूखे पेट भी सोना पड़ता है। मैं सुबह का नाश्ता आपको दिखाऊंगा, जो कि एक पराठा मिलता है, जिसमें ना कुछ भी नहीं है, ना अचार है, ना सब्जी है, सिर्फ चाय के साथ। दोपहर का खाना मैं आपको दिखाऊंगा, कंटिन्यू दाल जो है, जिसके अंदर सिर्फ हल्दी और नमक होगा, उसके सिवाय कुछ नहीं होगा। रोटियों की हालात भी दिखाऊंगा। मैं फिर कह रहा हूँ, भारत सरकार सब कुछ देती है, भारत सरकार के सब कुछ आता है, स्टोर भरे पड़े हैं, लेकिन वह सब बाजार में चला जाता है। कहाँ जाता है, कौन बिक्री करता है, इसकी जांच होनी चाहिए। मैं आदरणीय प्रधानमंत्री जी से भी कहना चाहता हूँ कि कृपा करके इसकी जांच करवाएं। दोस्तों, ये वीडियो डालने के बाद शायद मैं रहूँ या ना रहूँ, क्योंकि अधिकारियों के बहुत बड़े हाथ हैं, वो मेरे साथ कुछ भी कर सकते हैं, कोई भी कुछ भी हो सकता है, आप सोच सकते हो। इसलिए इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा फैलाएं, पूरा शेयर करें, ताकि हर मीडिया आके यहाँ जांच करे, देखे कि किन हालातों में जवान है। ये गरीब भारतीय फौजी जो है बेचारे को, इसके अफसरान जो हैं, खाना जो इनको भेजा जाता है वो बेच देते हैं, खा जाते हैं, खुद जो है डिस्ट्रीब्यूट कर लेते हैं, लेकिन बेचते होंगे मोस्टली। और इसने कितनी अच्छी बात की कि मैं रहूं या ना रहूं, इसने पेशिंगोई की, बिल्कुल सही पेशिंगोई हुई की इसने। इसकी तस्वीर देखें, ये इनकी वाइफ के साथ है, स्क्रीन पे आपके जो है नजर आ रही होगी, इसको देखें आप। ये बेचारा फौजी जो है, इसने सही पेशिंगोई की थी, गायब हो गया है, इसका कुछ अता पता नहीं है कहाँ पे है, इसको उठा लिया गया है। इसकी बीवी जो है इसको ढूंढ रही है, और इस पे इंडियन टीवी चैनल, बल्कि इसने फोन किया अपनी बीवी को, हमारे पास वो क्लिप भी है जहां इसने फोन किया अपनी बीवी को, कहा कि तुम ये रिकॉर्ड कर लो, क्योंकि और ये किसी टीवी चैनल को दे दो, क्योंकि अब मुझे इन्होंने तंग करना शुरू कर दिया, मुझे धमकी आमेज कॉल आ रही है। ये क्लिप देखें। हेलो। हाँ मैं तेज बहादुर अधिकारी ने फोन दिया है, तो मैं उससे बात कर रहा हूँ। लेकिन मेरी शिकायत है कि अधिकारी जांच नहीं कर रहे और घोटाला हो रहा है, यहाँ गड़बड़ कर रहे हैं सब कुछ। और मेरे को भी थोड़ा धमकाया जा रहा है कि वापस लो और माफी मांगूंगा। इसलिए मैं चाहता हूँ कि मेरा जो है मीडिया के सामने बयान करा जाए, ताकि मैं अपना सफाई पेश कर सकूँ। तो ये तो वीडियो जो मीडिया को उनको बताओ, बाकी वैसे मैं ठीक हूँ, लेकिन जांच कोई भी नहीं हो रही है, जांच कोई भी। तो आप ये दो मीडिया को। ठीक है ना, ये इसकी वाइफ ने जो है वो मीडिया तक पहुंचा दिया। ब्रिगेडियर साहब अभी बता रहे थे कि हो सकता है इसके नाम से ये दफ लग रहा है कि हो सकता है ये लो कास्ट का हो, दलित हो, तो वैसे ही लो कास्ट का, वैसे ही ये एक पिसा हुआ तबका है भारत के अंदर, और फिर इसके साथ ये भी हो रहा है। अच्छा, उसके बाद 11 को क्या हुआ? 11 तारीख को जो है सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स CRPF, ये एक और इनकी पैरामिलिट्री फोर्स है, जो ये जहां जहां ट्रबल स्पॉट्स हैं इंडिया में वहां पे इस्तेमाल कर रहे हैं, जहां जहां तहरीकें चल रही हैं भारत रियासत के खिलाफ, बिलखुसूस मकबूजा कश्मीर में तो हो, और पंजाब में भी, दूसरे इलाकों में, तो ये भी इसको कश्मीर में डिप्लॉय किया हुआ था। इसका नाम है कांस्टेबल जीत सिंह। इसने भी एक वीडियो, इसको देखा देखी, यदफ के देखा देखी, इसने भी 2 दिन बाद ये वीडियो जारी की 11 तारीख को, और इसने भी शिकायतों का अंबार लगा दिया। हैरान कुन बात है कि ये इंडिया में हो रही है उनकी फोर्सेस के अंदर। ये देखिए वीडियोस। मैं कांस्टेबल जीत सिंह, सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स का जवान हूं। मैं आप लोगों के जरिए हमारे देश के प्रधानमंत्री श्री माननीय नरेंद्र मोदी जी तक एक संदेश पहुंचाना चाहता हूं, जिसमें मुझे पूरा भरोसा है कि हम लोग CRPF वाले इस देश के अंदर ऐसी कौन सी ड्यूटी है जो नहीं करते। लोकसभा चुनाव, राज्यसभा चुनाव, छोटे मोटे ग्राम पंचायत के चुनावों में हम ड्यूटी करते हैं। इसके अलावा VIP सिक्योरिटी, VVIP सिक्योरिटी, संसद भवन, एयरपोर्ट, मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारे, कोई भी ऐसी जगह नहीं जहां पर सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स के जवान अपना योगदान ना देते हों। हम लोग कोई छत्तीसगढ़, कोई झारखंड के जंगलों में,
वो जम्मू कश्मीर के पहाड़ियों में पड़ा रहता है, ना ही इसको कोई वेलफेयर मिलता है, ना ही समय से छुट्टियां मिलती हैं। आर्मी को पेंशन भी है, हम लोगों की पेंशन थी वो भी बंद हो गई। अच्छा, ये वीडियो आने के बाद जो है तहलका मच गया इंडियन मीडिया के अंदर और पागल हो गए एक तरह से। एक जस्ट क्विक क्लिप देख लें, जैसे मीडिया में उनकी जो है बीएसएफ जवान तेज बहादुर ने खराब खाना देने की शिकायत की थी, तो सीआरपीएफ के एक जवान का वीडियो भी वायरल हो रहा है। इस वीडियो में सीआरपीएफ जवान ने सेना और सीआरपीएफ को मिल रही सुविधाओं को लेकर सवाल उठाए हैं। ठीक है, तो ये इस तरह के वीडियोस जो हैं वो आना शुरू हो गए हैं। इसके बाद अच्छा, यानी सिलसिला ब्रिगेडियर साहब और पीज़ा साहब खत्म हो जाना चाहिए था, तीसरी वीडियो आ गई, यानी एक बीएसएफ, सीआरपीएफ और फिर आ गया आर्मी का टॉरेंट। एग्जैक्टली 42 इन्फेंट्री ब्रिगेड देहरादून इंडिया, इंडियन आर्मी लांस नाइक प्रताप सिंह, उन्होंने भी वीडियो जारी कर दी। देख लेते हैं उनकी भी वीडियो। बीएसएफ और सीआरपीएफ के बाद सेना के जवान का गंभीर आरोप। ये रीड किया कि भारतीय सेना के अधिकारियों द्वारा जवानों का किस तरह से शोषण किया जाता है। इस वीडियो के साथ मैं अपनी वीडियो के साथ में कुछ ऐसे वीडियो भेज रहा हूं जो अधिकारियों के द्वारा जवानों का शोषण किया जा रहा है। किस तरह से जवान कुत्ते टहला रहे हैं, बच्चे खिला रहे हैं, गाड़ियां साफ कर रहे हैं, कुछ जवान हमें देखकर कैसे गाड़ी छोड़ के भाग रहे हैं, रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ। इन सबको देखकर मैं श्रीमान जी से निवेदन करता हूं कि आप खुद ही इतने बड़े समझदार और विशेषज्ञ हैं, खुद आप समझ जाएंगे कि एक सेना का जवान किस तरह से अधिकारियों द्वारा शोषण किया जा रहा है। एक आखिरी वीडियो, इसने एक बड़ा कारनामा किया इस सिपाही ने, लांस नाइक ने, कि इसने सबूत देने के लिए कि हमारे साथ बदतमीजी की जाती है, हमसे सफाइयाँ करवाई जाती हैं, घर के काम करवाए जाते हैं, इसने एक कैमरा रिकॉर्डिंग ऑन करके साइट पे रख के अपने अधिकारियों यानी कि जो उसके कमांडर्स हैं उनके पास, ऑफिशियल्स जो हैं उनके पास जो है वो खड़ा हो गया। तो ये छोटी सी वीडियो है, ये भी देख लेते हैं, दिखाएंगे। सेना में आप बताओ कि कितने लोग हैं, कितने आज जवान हमें जो बूट पालिश कर रहे हैं? पूरी सेना में 3 से 5 लाख, 3.5 लाख के करीब, 3 से 5 लाख जो अधिकारियों के बूट पालिश कर रहे हैं। अधिकारी के बड्डी जवान बोल क्यों नहीं पाता है, क्यों डरता है? नौकरी उनके अंडर के नौकरी एकता नहीं, खराब करा देंगे नौकरी, परेशान करेंगे, नाजायज परेशान करेंगे, दबाव है, छुट्टी नहीं टाइम से भेजेंगे, टाइम छुट्टी नहीं भेजेंगे, परेशान करेंगे, नाजायज परेशान करेंगे। ड्राइवर में और मैं ड्राइवर आप बूट पॉलिश, और कितने बूट पॉलिश करने वाले हैं। एक और वीडियोस उसको आगे चल के दिखाते हैं। तो ये सूरत हाल है इंडियन आर्मी के अंदर और उनकी पैरामिलिट्रीज जो हमारे बॉर्डर के साथ हैं। तो ब्रिगेडियर साहब, सबसे पहले तो एक पहली जो चीज़ है ये है कि आप फौजी हैं, आपकी दूसरी साइड पे जो फौजी खड़े हुए हैं, अगर वो इतने डिस्ग्रंटल्ड हैं तो ये क्या आपके लिए डेंजर है, आपके लिए यहाँ पे या नहीं? ये बिल्कुल, ये आपने इसकी तरफ इशारा किया बहुत। अगर आपने वो सीआरपीएफ वाले की बात सुनी तो उसने कहा था कि हमें वीवीआईपी सिक्योरिटी भी डाला जाता है। तो आप उसकी ये हालत, जहनी हालत देख लें कि फ़ौज का बड़ा सख्त डिसिप्लिन होता है, जाके बाहर इस तरह बातचीत करना ऑफिसर के लिए बड़ा ख़तरनाक हो सकता है, तो सिपाही के लिए तो वो बहुत ही ऐसी बात है कि उसके ऊपर बड़े खौफनाक उसके नताइज हो सकते हैं। लेकिन अगर वो इतना तंग हो गया कि उसे उन जो उसके नताइज हैं उससे बालतर हो के वो वीडियो कर रहा है, तो वो कल किसी वीआईपी को भी मार सकता है। और उसका क्या होगा? इमीडिएट ब्लेम पाकिस्तान के ऊपर आएगा। प्राइम मिनिस्टर को मार दे, किसी मिनिस्टर को मार दे, किसी आर्मी चीफ को मार दे वो, तो उसका क्या होगा? उसके इमीडिएट ब्लेम, क्योंकि वहां पर तो कोई तहकीकात नहीं होती है कि जी कौन था, ये था, ये पाकिस्तान ने किया। और अगर ये वहां पर मीडिया ने उठाया या पब्लिक ओपिनियन इस पर कन्विंस हो गई कि ये पाकिस्तान ने किया है, सपोज आर्मी चीफ को मार दे, सिपाही ये इतना तंग हुआ है, किसी विजिट पे आया हुआ है, वहां पर तो आप चेक नहीं कर सकते हैं, सिपाही क्लियर होते हैं सिक्योरिटी वाइज, तो आपकी लड़ाई, two nuclear powers can get into a war. Into a war. It's a serious thing. It is so serious. अच्छा, वो बॉर्डर के ऊपर जो बैठा हुआ है, he can start firing into Pakistan. वो आपके नुकसान पहुंचा सकता है, पाकिस्तान से रिटेलिएशन जाएगी, उधर से रिटेलिएशन आएगी, it can spiral out of control. तो ये बड़ी ही it's a very serious thing.
اور اس کو پاکستان کو اس کے اوپر بڑا ایک سیریس سوچ. مجھے تو لگ رہا ہے کہ ہمیں یہاں پہ کیمپین شروع کر دینی چاہیے، بلکہ ہم ایک ہیش ٹیگ ٹویٹر پہ شروع کر رہے ہیں آج سے اس پروگرام کے آن ایئر ہونے کے ساتھ ساتھ ہی. ہیش ٹیگ ہے وہ ڈونیٹ فوڈ فار انڈین آرمی. یعنی میرے خیال میں اب ہم یہاں سے اکراس ایل او سی اور بارڈر جو ہے ہم کھانا کے پیکج بھیجیں، کھانا ان کے پاس ہے. دیکھیں کپڑے بھیجیں. جو ہمارا راشن سکیل ہے نا یہ برٹش ہے. اچھا. جو پاکستان آرمی بھی اس وقت چلا رہی ہے اور ہم اس کو چلاتے رہے ہیں. یہ برٹش ہے جو راشن سکیلز ہیں کہ آٹا کتنا ہوگا، دال کتنی ہوگی، کانڈیمنٹ کتنا ہوگا، گھی کتنا ہوگا. وہ کہہ رہا ہے کہ راشن سٹور بھرے ہوئے ہیں، ان کو نہیں ملتے ہیں. تو اگر آپ یہاں سے بھیج بھی دیں گے تو راستے میں کوئی کھا جائے گا. اس غریب آدمی کو تو نہیں پہنچتا ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ یہ کوئی بیچ رہا ہے. کرپشن. اچھا، کرپشن ایک بہت بڑا زبردست وہ ہے. اس پہ میں آتا ہوں. طارق پیرزادہ صاحب، your reaction on these videos. اس سے تو یہ معلوم ہوتا ہے کہ دنیا کی دوسری بڑی فوج جو ہے وہ بنیادی طور پر ایک بڑے شدید اندرونی انتشار کا شکار ہے. اس کے اندر ایک ویڈیو ہوتی تو ہم نظر انداز کر دیتے، 2 ہوتی تو نظر انداز کرتے، 3 ہوتی تو نظر انداز کرتے. آپ نے چوتھے کا بھی ذکر کر دیا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ مختلف علاقوں میں جو اسی سطح کے لوگ ہیں وہ ایک شکایت کر رہے ہیں کہ بھارتی فوج کرپشن کا شکار ہے. ان کا نچلا سپاہی جو ہے وہ ایک بڑی ہی نچلے درجے کی زندگی گزار رہا ہے. ان کی ملازمتیں جو ہیں مجبوری کی ملازمتیں ہیں، اور یہاں پر پروفیشنلزم کے اثرات جو ہیں، اس کا اتنا ڈھنڈورا ہندوستان پیٹتا رہتا ہے، وہ موجود نہیں ہے. اور وہ الزام براہ راست لگا رہا ہے کہ جو افسران ہیں یہ سارا کھانے کا سامان جو ہے یہ بیچ دیتے ہیں. تو یہ تو بھارتی فوج نہیں ہے، تاجروں کی ایک منڈی ہے جس کو مطلب میں طنز نہیں کر رہا ہوں. مطلب یہ تو ان کے لوگوں کے اپنے فوجیوں کے بیانات کے مطابق میں تشریح کر رہا ہوں اس بات کی. تو میں تو اس نتیجے پہ پہنچا ہوں کہ اگر بھارتی فوج میں کسی مقام پر نچلی سطح پر سے کوئی بغاوت ہوتی ہے، کوئی پھوٹ پڑتی ہے، کوئی اور مسئلہ پیدا ہوتا ہے، تو جنوبی ایشیا کے لیے ایک نیا مسئلہ پیدا ہو جائے گا. یہ باتیں ذرا غور کرنے کی ہیں کہ دیکھیں دنیا میں بڑے بڑے جو انقلاب آتے ہیں، میں بات کو زیادہ نہیں آگے لے کر جا رہا، ان میں اسے کیا کہتے ہیں ماسکو میں بڑی، یا اس کیا کہتے ہیں سائبیریا میں بڑی بڑی وہ بیکریوں کے ساتھ 1917 کے الیکشن میں وہ لائنیں لگی ہوتی تھیں، وہ عام لوگوں کی تھیں. اس وقت تو یہ تو ایک منظم فوج ہے جس کے اندر منظم انداز میں کرپشن ہو رہی ہے، جس میں نچلی سطح کے دیکھیں بھارتی فوج کی جو اکثریت ہے وہ نچلے درجے کا سپاہی ہے. جس بڑی فوج کا آپ نے ذکر کیا ہے، افسر جو ہے وہ چند لاکھ ہوں گے، 1 لاکھ ہوں گے، 1.5 لاکھ ہوں گے، 2 لاکھ ہوں گے، باقی تمام کے تمام یہ نچلی سطح کے سپاہی ہیں. اور یہ اس حالت جو ہے وہ ان 6, 7, 8 لاکھ لوگوں کی حالت کی تصویر کشی کر رہی ہے. یہ تو اس سے تو پتہ لگتا ہے کہ بھارت جو ہے وہ ایک ایسی فوج کی پرورش کر رہا ہے، اس کو مینٹین کر رہا ہے، اس کو قائم رکھ رہا ہے، جس کو قائم رکھنا آنے والے دنوں میں اگر یہی صورتحال جاری رہتی ہے مشکل ہے. کیونکہ ذہنی طور پر کسی انتشار کا شکار سپاہی، مالی طور پر کسی انتشار کا شکار، فرسٹریشن کا شکار سپاہی، عسکری اعتبار سے کسی انتشار کا شکار سپاہی کوئی بھی قدم اٹھا خطرناک ہے، ڈینجر سے. میں ایک بریک لیتا ہوں، واپس آتے ہیں اور بھارتی فوج کے جو چیف ہیں ان کا ریاکشن اس پہ بات کرتے ہیں میرے مہمانوں کے ساتھ. اور ایک ویڈیو رہتی ہے بہت مزیدار ہے بریگیڈیئر صاحب اور پیرزادہ صاحب، ویری انٹرسٹنگ ویڈیو، وہ میں آگے چل کے تھوڑا سا دکھاؤں گا. لیکن پہلے ہم آرمی چیف پہ بات کریں گے، وقفے کے بعد ملتے ہیں، میرے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. آپ دیکھ رہے ہیں ایڈ کیو. لگتا ہے کہ ہمیں، اور یہ کوئی مذاق نہیں ہے، ہمیں یہاں پہ ڈونیشنز کیمپین شروع کرنی پڑے گی ان بیچارے بھارتی فوجیوں کے لیے جو پاکستان کے بارڈر سے ملحقہ علاقوں میں ڈپلوائڈ ہیں، کیونکہ ان کی جو بری کنڈیشن ہے، اگر ان تک سامان نہیں پہنچ رہا کھانے پینے کا اور کپڑے وپڑے پہننے کا، تو خدا نخواستہ کوئی ایسی حرکت وہ کر سکتے ہیں جو کہ خطرناک ثابت ہو اس خطے میں امن کے لیے. تو اور اس میں کوئی ہنسنے والی ہے، کوئی مذاق کرنے والی بات نہیں ہے. اور آج جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، بریگیڈیئر صاحب میرے ساتھ بریگیڈیئر سعد محمد صاحب ہیں اور طارق پیرزادہ صاحب ہیں. جو آج کی ڈیولپمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ آرمی چیف انڈیا کے انہوں نے کل 2 ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں کہ انہوں نے کل پہلے تو یہ اناؤنسمنٹ کی کہ کوئی فوجی ویڈیو نہ بنائے سوشل میڈیا پہ، ہم باکسز لگا رہے ہیں، آپ جہاں جہاں ڈپلوائڈ ہیں، آپ کو
سوال اٹھا ہوگا کہ یہ اس چیز سے شاید نہ پہنچے آپ تک پھر بھی جو ہے تو انہوں نے کہا کہ اس پہ ہم انشور کریں گے کہ وہ پہنچے، لیکن آپ یہ باکسز ہیں آپ ویڈیو خدا کے واسطے نہ لگائیں۔ آج فردر ڈیولپمنٹ ہوئی ہے اور اب سننے میں آ رہا ہے کہ سمارٹ فون پہ بین لگ گیا ہے انڈین آرمی کے اندر۔ بریگیڈیئر سعد آپ کا ریاکشن؟ دوسری پہلی جو آپ نے بات کی کہ آرمی چیف نے کہا کہ جی میں باکسز لگا رہا ہوں اور آپ اس میں دیں، تو وہ تو سمٹمز کو ٹریٹ کر رہا ہے، ڈسپلین دے رہا ہے کینسر کے لیے۔ آپ اس کی شکایت کو دور کر دیں تو آپ کو کوئی ضرورت نہیں ہوگی اس سے شکایت باکس لگانے کے لیے۔ شکایت باکس اس وقت ہے کہ جب آپ کی لیڈرشپ ٹھیک نہیں ہے تو پھر اس کے خلاف کوئی جاتا ہے اور باکس کرنے نہیں تو انڈین آرمی چیف بپن راوت بریگیڈیئر صاحب فلائی کر کے ہیلی کاپٹر پہ چلے جاتے اس کی چیک پوسٹ پہ یا اس کی لوکیشن پہ، اس سے ہمدردی کا اظہار کرتے، ایک میڈیا میں ایک ریاکشن بھی اچھا تھا۔ جو ہے یہ تو 11-12 لاکھ کی فوج کمانڈ کرے، 13 لاکھ کی فوج ہے انڈیا کی، یہ صرف اس کی ریگولر آرمی ہے، اس کے نیوی ڈال دے، ایئر فورس ڈال دے، باقی سے بی ایس ایف ڈال دے تو یہ تو 20 سے 22 لاکھ کی وہ بن جاتی ہے۔ وہ کس کس کو جا کے اس کی شکایت سنیں گے؟ یہ تو اس جے سی او کا کام ہے، اس سبلٹن کا کام ہے، اس کمپنی کمانڈر کا کام ہے، اس کمانڈنگ آفیسر کا کام ہے جو ہر مہینے دربار لیتا ہے، ان ٹروپس کے ساتھ ڈائریکٹ بات چیت کرتا ہے کہ کمانڈنگ آفیسر ہر مہینے اس کو بائی آرڈر دربار لینا پڑتا ہے۔ اس پہ آپ کیا کہیں گے بریگیڈیئر صاحب کہ بپن راوت جو آرمی چیف انڈیا کے، انہوں نے یہ ایکشن نہیں لیا، باکس کا تو اناؤنس کر دیا سمارٹ فون بین کا، لیکن انہوں نے یہ نہیں کہا کہ وہ جو تیج بہادر ہے اس کا جو کمانڈنگ آفیسر ہے اس کو پوچھا جائے، اس سے پوچھا جائے۔ اور دوسری بات یہ کہ سمارٹ فون بند کرنا یہ کہاں پہ، آرمی میں ایک میکسم ہے کہ وہ آرڈر آپ مت دیں جو امپلیمنٹ نہیں ہو سکتا ہے، بیکاز جب آپ ایک آرڈر دیں امپلیمنٹ نہیں ہوتا ہے تو لوگوں کو شے مل جاتی ہے کہ یار آپ کر سکتے ہیں، صرف آپ نے وہ آرڈر دینا ہے جو امپلیمنٹ۔ آپ سمارٹ فون کو کیسے بند کر سکتے ہیں؟ یہ کسی کی جیب میں پڑا ہوا تو آپ کیا کریں گے؟ آپ 800 بندے جو بٹالین میں ہیں ان ساروں کی جیبیں سویرے آپ ٹٹولیں گے کہ آپ کے پاس سمارٹ فون ہے کہ آپ کے پاس نہیں ہے؟ یہ چیزیں رک سکتی ہیں کہ ان چیزوں سے آپ جو بیماری ہے اس کا علاج کریں، اس کے سمٹمز کا علاج مت کریں اور دبانے کی کوشش مت کریں، کیونکہ اگر آپ جتنا دبائیں گے اتنا یہ بیماری جو ہے یہ بڑھتی جائے گی اور مزید لوگ آپ دیکھیں گے کہ آنے شروع ہو جائیں گے۔ اگر آپ نے اس یادو کے خلاف جیسے یہ آ رہا ہے کہ اس کے خلاف کوئی سیریس ایکشن لے لیا، اس کو غائب کر دی، اس کی بیگم نے کہا ہے کہ اس کو غائب کر دیا گیا ہے، یہ اس کو وہ ہے، اس کو تو بلانا چاہیے تھا، اس کو اس کے کمانڈنگ آفیسر کو اس کا کورٹ مارشل ہونا چاہیے تھا کہ جو اس قسم کی راشن جو وہاں سے غائب ہو رہے ہیں اس کی یونٹ سے اتنا راشن آتا ہے پاکستان آرمی جو انڈین آرمی میں بھی آتا ہے سیم راشنز کہ ایک سپاہی دن میں نہیں ختم کر سکتا اس کو، سرپلس جاتا ہے۔ اتنا وافر مقدار میں راشن ہے کہ ایک آدمی کی بس کی بات نہیں ہے کہ وہ کھائے، وہ 20% 18% تو بہت بک رہا ہے، یعنی کہ اس مطلب جو سیل کے بیچ رہے ہیں، یہ بہت بک رہا ہے۔ آپ یہ دودھ بیچ رہے ہوں گے، جو خشک دودھ آتا ہے فرنٹ پہ آپ کو فار ایگزامپل وہ نہیں ملتا ہے، فریش ملک نہیں ملتا ہے تو آپ پاؤڈرڈ ملک آتا ہے، ٹی لیوز آتی ہیں، گھی آتا ہے، اس کو آپ بازار میں بیچنا شروع کر دیں تو یہ ہوتا ہے پور۔ میں نے سنا ہے ویسے کہ ہمارے جو یہ ایل او سی سے ملحقہ علاقے ہیں اس پہ ہمارے فوجی تو نہیں لیکن میں نے سویلین سے سنا ہے جو وہاں پہ ان ایریاز میں ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہمیں بہت ساری چیزیں جو بڑی اچھی کوالٹی کی ہیں، جس کے اندر آپ جیسے بتا رہے ہیں دودھ ہے، اس کے اندر اور کچھ کھانے پینے کی چیزیں ہیں، کھانے کی بھی اور پینے کی بھی چیزیں، ان کے لیے ان کا وہ ڈرنکس ونکس بھی آتے ہیں، الکوہولک بیوریجز بھی ان کے آتے ہیں، اچھی کوالٹی کے آتے ہیں، وہ ہمارے کھانے پینے کی بھی چیزیں اور یہ ڈرنکس اور یہ اکراس ایل او سی جو ہیں بارڈر ایریا پہ مل رہے ہوتے ہیں۔ تو میں نے ان سے سویلین سے پوچھا کہ آپ کے پاس کیسے؟ کہنے کی تو بہت آسان ہے، یہ تو پیسے دے کے، تو میں نے کہا کہ پیسے دے کے انڈیا سائیڈ سے سویلینز کے ہاتھ میں تو یہ چیز نہیں ہے، اس کا مطلب فوجی بیچ رہے ہیں، جو فوجی ایل او سی پہ ہیں وہ بیچ رہے ہیں وہ سامان جو ہیں، اور یہ اچھے کوالٹی کے جو سامان ہے وہ سینئر آفیسرز کا ہے، چھوٹے کو نہیں ہے۔ آپ کے پاس انٹیلیجنس ہوتا ہے جس کو فیلڈ سیکیورٹی سیکشن کہتے ہیں، ہر ڈویژن میں ایک فیلڈ سیکیورٹی سیکشن ہوتا ہے، ہر یونٹ کے اندر ایک ریجمنٹل پولیس ہوتی ہے، صوبیدار میجر یا رسالدار میجر اس کا انچارج ہوتا ہے، 2IC سیکیورٹی کا انچارج ہوتا ہے۔ یہ ہو نہیں سکتا کہ کمانڈنگ آفیسر کی اجازت کے بغیر کوئی راشن بیچے، جسٹ امپاسبل۔ پیر صاحب تھوڑا سا مجھے مائنڈ سیٹ بتائیں جنرل بپن راوت کا، جسٹ اینالائز فار می ویورز کے لیے دا مائنڈ سیٹ اس وقت۔ Indian Army Chief Bipin Rawat did not say a single word about the commanding officer of Tej Bahadur, the first Indian chap جو BSF کے جس نے ویڈیو نکالی تھی، اس کے بارے میں کوئی وہ نہیں ہے کہ اس کو بلایا گیا ہے، اسے پوچھ گچھ کیا گیا۔ تھوڑا سا مائنڈ سیٹ اینالائز کریں۔ اصل میں اس وقت جو صورتحال جو اس وقت انڈیا کے آرمی چیف کو اور ان کی پوری انتظامیہ کو، عسکری انتظامیہ کو درپیش ہے، وہ یہ ہے میرے نزدیک کہ چونکہ نچلے درجے کا آدمی کرپشن نہیں کر سکتا جب تک کہ وہ نچلے درجے کا سپاہی نہ بیچ سکتا ہے،
نہ معیار سے گری ہوئی چیزیں پکا سکتا ہے، نہ دے سکتا ہے. تو یہ جو کرپشن جتنی ہو رہی ہے، جس میں انڈیا 5ویں-6 نمبر پر ہے دنیا میں بطور قوم، تو ہندوستان کی فوج کے 1.5-2 لاکھ افسر جو ہیں، یہ میں بات بڑی ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں، وہ اس کرپشن میں ملوث ہیں کہ کھانے پینے کا سامان بیچ رہے ہیں، دالیں بیچ رہے ہیں، گھی بیچ رہے ہیں، اور وہ اکراس دا بارڈر آپ نے ابھی ذکر کیا وہاں تک پہنچ رہا ہے. اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ بھارتی مہنگا دارو شراب اس میں شامل ہے جو ساؤتھ انڈیا سے ہے اور کلکتہ سے مہنگا. اب دیکھیں نا وہاں کوئی ٹریڈ تو نہیں ہو رہی مقبوضہ کشمیر تک ان چیزوں کی اتنی بڑی. چونکہ عام آدمی تو ہلدی ملا ہوا پانی اور دال کھا رہا ہے، جو وہ بھی اس کو پوری مقدار میں نہیں مل رہی ہے. تو یہ جو بڑی مقدار میں، جیسے کہ بریگیڈیئر صاحب نے کہا کہ اتنا کھانا ایک دن میں ایک سپاہی کے لیے ہوتا ہے کہ اسے ختم نہیں کر سکتا. تو لاکھوں ٹن کھانا، اس کا یہ مطلب ہے، میں یہ جنرل ان کی سپہ سالار کے ذہن سے سوچ رہا ہوں کہ اس کی فوج کی سارے آفیسر کمانڈ جو ہے، افسر جو ہیں، وہ اسی کام میں لگے ہوئے ہیں، کیونکہ ان کو پتا ہے کہ روایتی جنگ پاکستان سے ہونی نہیں ہے. ان کا اپنا صورتحال جو ذہنی ہے، چونکہ ذاتوں کی تقسیم ہے. دیکھیے اس کے اندر ذاتوں کی تقسیم کا بھی ایک مسئلہ ہے. سپاہی آپ بن جاتے ہیں، ہندوستان کی فوج کا فخر آپ کے سرے وہ تاج لگ جاتا ہے، لیکن آپ کی جو نچلی سطح پر ذات ہونے کا دھبا ہے، اس کا سطح کا دھبا ہے، وہ تو نہیں جاتا ہے. میں سپہ سالار کی جو ان کے چیف ہے، اس کی ذہنی حالت پہ جانا چاہتا ہوں کہ وہ اس فوج پر کیسے ٹرسٹ کر کے کسی بھی جھگڑے میں، بین الاقوامی تصادم میں، پاکستان کے ساتھ یا اور جو علاقوں میں علیحدگی کی تحریکیں چل رہی ہیں، ان اپنے فوجیوں پر، اپنے افسروں پر کس طرح اعتماد کر سکتے ہیں جو اتنی نچلی سطح کی کرپشن، جس میں کھانے پینے کی چیزوں کی فروخت، شراب کی فروخت اور اس نچلے اور 7-8 لاکھ فوج کے حقوق کو غصب کرنے کا عمل جہاں پہ جاری ہوگا. اس سپہ سالار کی ذہنی کیفیت ایک بہت ہی پریشان انسان کی ہوگی. اچھا، میں آگے چل کے بات کروں گا کہ یہ پاکستان کے ساتھ ٹینشن بڑھانا اور فوج ڈپلائمنٹ جو ہمارے بارڈر پہ، یہ بڑا اب مجھے نظر آ رہا ہے کہ یہ کیوں اتنا پروفیٹیبل بزنس ہے آفیسرز کے لیے. اور میں جاؤں گا آگے چل کے، وہ جو کارگل میں ہوا تھا، آپ کو یاد ہوگا جو تابوتوں کا بزنس کیا تھا انہوں نے، اور تابوتوں پہ بڑا پیسہ کمایا تھا آفیسرز نے، اس پہ بھی بڑی تحقیق ہوئی تھی، اس پہ بات کرتے ہیں. لیکن میرے ساتھ ابھی LOC سے اسلم میر صاحب ہیں. میر صاحب مجھے یہ بتائیں کہ ابھی ہم ڈسکس کر رہے تھے، تھوڑا سا مجھے یہ بتائیں کہ یہ ہم بات کر رہے ہیں کہ کس طرح انڈین آرمی جو ڈپلائیڈ ہے ہمارے LOC کے along، وہ جو سامان بیچ رہے ہوتے ہیں، اور ہم ذکر کر رہے تھے، میں بھی بتا رہا تھا کہ میں نے بڑے لوگوں سے سنا ہے آزاد کشمیر میں کہ وہ بڑا اچھا کھانے پینے کا سامان جو انڈین آرمی کو سپلائی ہوتا ہے راشن میں، وہ فروخت ہو رہا ہوتا ہے، ہماری سائٹ پہ بھی پہنچ رہا ہوتا ہے. تو ہم بات کر رہے ہیں کہ وہاں پہ کتنی کرپشن ہے انڈین سائٹ کے اوپر. آپ نے تو بڑا وزٹ کیا ہوا ہے، پورا کور کیا یہ سارا LOC جو ہے، کیا کہیں گے آپ اس پہ؟ سب سے اہم مسئلہ جو ان کا فوڈ کا ہے، اور پتلی دال کھانے والی وہ فوج عملاً ان کی حالت پتلی ہو چکی ہے. اور اسی طرح اس کے بعد جو ہے CRPF سینٹرل جو ہے ریزرو پولیس جو ان کی ہے، ٹھیک ہے، اور اس کے ایک نوجوان نے بھی پھر ایک ویڈیو جاری کی ہے. اور اصل وجہ یہ ہے کہ ایک سروے ہوا ہے اور مختلف جو اخبارات ہیں انہوں نے رپورٹنگ بھی کی ہے کہ مقبوضہ کشمیر میں جو 10 لاکھ فوج وہاں پہ ہے، جس میں پیراملٹری فورسز بھی ہیں، اس میں BSF بھی ہے، CRPF بھی ہے، ٹھیک ہے، انڈین تبت بارڈر پولیس بھی ہے اور فوج بھی ہے، یومیہ وہ 10 سے 15 کروڑ روپے کا جو ہے وہ سامان بیچ رہے ہیں، جس میں سب سے زیادہ ان یومیہ 10 سے نہیں ایک سیکنڈ میر صاحب 10 سے 15 کروڑ وہاں پہ جاری رکھے ہوئے ہیں. تو ظاہر ہے جب اس طرح کی وہاں پہ کرپشن اس فوج میں ہو تو ان کے جو جوان ہیں تو ان کے سامنے یہ تو ہمیں پتہ ہے. میر صاحب مجھے ایک چیز بتا دیں، پہلے آپ ایک چیز بتا دیں کہ ہماری جو بارڈر ایریاز ہیں LOC آزاد کشمیر کے، اس پہ آپ نے یہ راشن کا سامان فروخت ہوئے ہوئے ہماری سائٹ پہ آتے ہوئے دیکھا ہے آپ نے؟ نہیں، احمد قریشی صاحب یہاں تو نہیں آیا ہے، یہ میں آپ کو بات کر رہا ہوں جو انڈین ہیلڈ کشمیر جو ہے نا، انڈین ہیلڈ کشمیر. لیکن میں نے عباس پور اور یہ جو علاقے ہیں تھوڑے سے LOC کے، ان علاقوں کے پاس تو میں نے خود وہاں پہ سامان دیکھا ہے، سامان جو ہے جو انڈین راشن کا سامان جو ہے آرمی کا، وہ فروخت ہوا ہوا، اسمگل ہوا ہوا وہاں پہ میں نے دیکھا ہے. دیکھیں احمد قریشی صاحب، جو سمگلرز ہوتے ہیں نا، جو سمگلنگ کرتے ہیں، آپ کو یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ بارڈر پہ چاہے وہ انٹرنیشنل بارڈر ہو یا وہ LOC ہو، تو وہاں پہ جو سمگلنگ اگر کرتی ہے تو وہ بھارتی فوج ہی
स्मगलिंग कर रही होती है। बस और ये ऑब्वियसली अगर वो फौज की राशन हुई वही अपनी ही कर फौज रहे का बेचना चाहें तो उन्होंने जाहिर है यहाँ ही बेचना होगा, और कहाँ या बेचेंगे? उन्होंने वहाँ इंडियन हेल्थ कश्मीर बहुत की शुक्रिया मार्केट में आपका। बेचना असलम होगा। मीर साहब मुझे मुजफ्फराबाद से ज्वाइन कर रहे थे, कश्मीरी साफ़ी हैं। अच्छा, मैं एक ब्रेक ले रहा हूँ, उसके बाद छोटा सा हमारे पास बस टाइम है, उसमें हम अपनी बात पूरी करेंगे। ये जो वीडियोस हैं तमाम, ये हम अपनी @Q जो फेसबुक पेज है उस पर लगा रहे हैं। एक 8 मिनट की लंबी वीडियो है, मैं पूरी तो नहीं दिखा सकूंगा, लेकिन उस पर थोड़ा सा हम तबसरा कर लेते हैं और बात कर लेते हैं वक्फे के बाद। भारतीय फौज में भूख की क्राइसिस, उस फौज में जो पाकिस्तान के बॉर्डर के साथ मुल्का इलाकों में डिप्लॉयड है। ये सारी वीडियोस जो मैं आपको दिखा रहा हूं, इसमें इन देखने के बाद एक और भारतीय फौजी जो रिटायर्ड है 10 साल से, वो अपने ऊपर काबू नहीं कर सका और उसने अपनी वर्दी निकाली, पहनी और घर बैठे उसने वीडियो रिकॉर्ड की। उसने भी कहा कि मैं भी वो बात कर जाऊं करप्शन के बारे में। भारतीय फौज में जहां ऑफिसर्स जो हैं राशन खाने पीने का सामान बेच रहे हैं और उनके जो जवान हैं जो पाकिस्तान, ज़्यादातर पाकिस्तान के मुल्का इलाके जो हैं वहाँ डिप्लॉयड हैं, और बड़ी ख़तरनाक बात है ये, और उनको उन तक खाने पीने की चीज़ें नहीं पाई। तो ये एक क्विकली, ये वीडियो बहुत लंबी है, 8 मिनट्स की है, बहुत मज़ेदार है ये, लेकिन आपने ज़रूर देखनी है इसे पूरी। लेकिन आप हमारे फेसबुक पेज पर जाके देखिएगा इसे, यहाँ पर मैं आपको सिर्फ इसकी झलक दिखा रहा हूँ। इंस्पेक्टर पद से रिटायरमेंट आया हुआ हूं और मेरा भी कारण यही था कि मैंने जवानों के खाने में किए जाने वाले घपले के मामले में उच्च अधिकारी की बात नहीं मानी थी और मुझे मजबूर किया गया था कि मैं आज से 10 साल पहले वॉलंटरी रिटायरमेंट आया था। मेरे देशवासियों, आज एक बार फिर आप तक ये संदेश पहुंचाने के लिए मैंने ये 10 साल से जो अपनी वर्दी संभाल के रखी हुई थी, इसको पहनकर आपके सामने आया हूं। सिर्फ खाने का मामला नहीं है, मैं आपको बताना चाहता हूं, जवानों को समय पर छुट्टी न देकर जो उनकी चमचागिरी अधिकारियों की करता है उसको समय पर छुट्टी दे दी जाती है, लेकिन जो जवान उनके आगे पीछे नहीं जाता उसको छुट्टी के लिए भी बहुत परेशान किया जाता है। आपने बाघा बॉर्डर देखा होगा, बाघा बॉर्डर पर जो जवानों ने वर्दी पहन रखी है वो उन्होंने अपने पैसे से खरीद कर पहन रखी है। जो वर्दी इनको इश्यू होती है उसका कपड़ा इतना घटिया होता है कि एक बार धोने के बाद दोबारा उस वर्दी को कोई भी सर्मोनियल ड्रेस के रूप में पहन नहीं सकता। ये तो बिजनेस है ब्रिगेडियर साहब, ये तो बिजनेस है। ये इंडियन आर्मी जो हमारे बॉर्डर, ये जो मोदी साहब जो टेंशन बढ़ाते हैं और ये जो करते हैं, तो बेसिकली इनकी फौजियों का और ये कंटिन्यू रखना पाकिस्तान के साथ, हालांकि पाकिस्तान छोटा मुल्क है, हम तो चाहते हैं कि रिजॉल्व करें इश्यूज और पीस हो। हमने तो हमेशा 47 से लेके ना इनकी फिल्में बंद की, ना इनका कुछ बिजनेस बंद किया, तो सब कुछ इनकी तरफ से होता है। ये आज चाहें तो कल चाहें तो मामला ठीक हो सकते हैं, कश्मीर का मामला और ये जो, तो अब ये बेसिकली, लेकिन ये कंटिन्यू क्यों रखते हैं? क्योंकि ये तो इनकी फौज के लिए तो बिजनेस है, ऑफिसर्स के लिए बिजनेस है। ये तो राशन बेच रहे हैं, कारगिल जंग के अंदर ताबूत बेच रहे थे, तो व्हाट डू यू से? ये बिल्कुल, और ये जो है वॉर इकॉनमी होती है, आप देखते हैं जिहाद इकॉनमी भी होती है, वॉर इकॉनमी भी होती है, तो उसके अपने इकनॉमिक बेनिफिट्स होते हैं कि आप इस किस्म की सूरत हाल में अपने आप को रखें। लेकिन ये एक इशारा करती है बहुत ही पुअर लीडरशिप की। जिधर आपकी मोटिवेशन लेवल, आपकी जो लीडरशिप लेवल है कि वो फेल हो चुकी है, कि वो सिपाही मजबूर हो जाता है कि वो आपसे अपनी शिकायत बात करने के, जो आपके उसके सुपीरियर ऑफिसर हैं, आपसे बात करने के बजाय वो मीडिया पे आता है, वीडियो पे आता है और बाकी दुनिया को, इसका मतलब है कि वो ब्लॉक लग गया उसके सामने। ये बहुत ही पुअर लीडरशिप है। वॉर इकॉनमी। दो बातें हैं। हिंदुस्तान की आबादी 1.3 बिलियन, 1300 करोड़ लोग हैं ये। इनमें से 800 करोड़ जो हैं, या 800 मिलियन लोग जो हैं, वो गुर्बत की सतह से या तो नीचे हैं, या गुर्बत की सतह पर हैं, या गुर्बत की सतह के साथ जरा से बराबर। दुनिया की सबसे बड़ी सिंगल ब्लॉक है। ये तो चूंकि वहाँ के अवाम का जिक्र हो रहा है, लेकिन हम बड़ी परेशानी का, मैं इस जहनी शिकार हूं कि हम तो भारत की एक इंतहाई बहुत बड़े फौजी बजट के साथ चलने वाली फौज, जो कि एयरक्राफ्ट कैरियर जिनके पास मिग SU-30 MK1 और पता नहीं क्या क्या, और एक जहां एक $49 बिलियन की उनकी
اس سال کا بجٹ تھا، اس میں شاید وہ بھی اس سے جو ہمیں کبھی وہ بتاتے نہیں ہیں، وہ پیسے شامل نہیں ہیں. تو اس فوج کا حال یہ ہے کہ اس آخری ویڈیو کے مطابق 10 سال سے تو کم از کم یہ کرپشن ہو رہی ہے کہ بھارتی فوج کے 1 لاکھ سے زیادہ فوجی افسر جو ہیں، یا ان میں سے ایک بہت بڑی تعداد یا آدھی تعداد ناجائز طور پر بھارتی سپاہیوں کی لقمے کو، جس سے ان کا پیٹ بھرتا ہے، اس کو بیچ کر وہ کرپشن کر رہے ہیں اور پیسے کما رہے ہیں. اور یہ وار اکانومی جس کا ذکر کیا ہے، انہوں نے تو جنگ اور امن دونوں میں اپنے فوجیوں کی لقمہ چھین کر عام سپاہیوں کا بھارتی فوج کے افسران اور اوپر کی کمانڈ وہ بھارتی فوج کو وہ لوٹ مار کر رہی ہے. پھر صاحب میرا وقت بالکل ختم ہے، بس میں ایک چیز کوئکلی دکھانا چاہ رہا ہوں کہ ایک تو یہ چیز ہو رہی ہے، اور دوسرا یہ ہے آپ کو یاد ہوگا کہ وہ 47 کے اندر تو پختون ہمارے بھائی تھے، جو قبائل تھے وزیرستان کے اور فاٹا کے، جو شامل ہوئے تھے کشمیریوں کے ساتھ، اور اب جو ہیں بلوچی جو ہیں وہ کشمیریوں کے ساتھ شامل ہونے جا رہے ہیں. اور 2 دن پہلے ایک بہت بڑے نوابزادہ ایک بڑے قبیلے کے بلوچستان سے، وہ کشمیر تو نہیں گئے لیکن کشمیر کے قریب تھے زیادہ تھوڑا سا پہلے، اور انہوں نے کھڑے ہو کے کیا کہا، یہ دیکھیں کلپ دکھائیں. جب ہندوستان سے مودی سرکار کی آواز آئی کہ بلوچستان کے عوام ہمیں بلا رہے ہیں اور ہمارا شکریہ ادا کر رہے ہیں، تو اس کے بعد ہم نے کاؤنٹر بیان دیا اور ہم نے کہا کہ یہ غلط ہے. اور ان کے جواب میں ہم نے یہ بھی واضح طور پہ کہا کہ کشمیر کی آزادی کے لیے بلوچستان سے 50,000 جوان تیار ہیں، جب بھی حافظ صاحب چاہیں. ہم بلوچستان کے لوگ آپ تمام کے ساتھ ہیں، کشمیر کے ساتھ ہیں، کشمیری عوام کو تنہا نہیں چھوڑیں گے. جب ہماری ضرورت ہو تو افواج سے پہلے کشمیر میں حافظ صاحب اور ان کے لوگوں کے ہمراہ ہمیں پائیں گے. اور جیسے کہ آپ جانتے ہیں جو بین الاقوامی پروپیگنڈا ہے وہ کہتے ہیں کہ ہم بلوچستان کے ذریعے یا دیگر علاقوں میں پاکستان میں انسرٹینٹی کریٹ کریں گے، حالات خراب کریں گے، وہ خود ریزہ ریزہ ہو جائیں گے. پاکستان کلمے کے نام پہ بنا ہے اور انشاءاللہ دن قیامت تک قائم دائم رہے گا. شاہ زین بگٹی صاحب تھے نوابزادہ، اور یہ خصوصی طور پہ آئے تھے، کوئی کشمیر کانفرنس تھی فیصل آباد میں آپ سے کوئی 2 دن پہلے، اور یہ بار بار اشارہ کر رہے تھے اپنے پاس کوئی حافظ صاحب کی طرف جو نظر نہیں آ رہے تھے پکچر میں. اور میں یہ تصویر اسکرین پہ دکھانا چاہ رہا ہوں، یہ اس ایونٹ کے بعد بہت ہی خوبصورت تصویر ہے جس میں حافظ محمد سعید تھے ایکچولی اور جماعت الدعوہ کے، اور وہ بعد میں پھر انہوں نے ایک تلوار، ایک سورڈ جو ہے وہ تحفے میں دیا. یہ اسکرین پہ آپ دیکھ سکتے ہیں. تو پختون 47 میں تھے، بلوچ بھی ساتھ کشمیریوں کے جا رہے ہیں، تو ناٹ اے گڈ تھنگ. ڈیفینیٹلی انڈین میڈیا پہ اس کو شور مچنا چاہیے. میں ویسے حیران ہوں ابھی 2-3 دن سے نہیں مچ رہا. اس کی شاید ریزن یہ ہے کہ وہ مصروف تھے ان ویڈیوز میں جو ان کی فوجیوں کی طرف سے آ رہی ہیں. میرا وقت بہت ختم ہے. بہت شکر گزار ہوں بریگیڈیئر سعد محمد صاحب کا، طارق پیرزادہ صاحب کا، آپ دونوں کا. بہت زبردست ڈسکشن آپ دونوں سے ہوئی ہے، اور کل آپ نے مجھے جوائن کرنا ہے. کل ہم باقی بہت ساری ایشوز ہیں اس ہفتے کے جس پہ پھر سے ہم نے کچھ ریوزٹ کرنی ہے، کچھ جنرل راحیل شریف صاحب کے حوالے سے، اور دوسری اور بھی چیزیں تھیں اس پہ ہم ایک فکرہ کہتا چلوں پلیز. یہ جو شاہ زین کی تقریر ہے یہ اس میں مودی کی لال قلعے کی تقریر کا بہت زبردست جواب ہے. بہت خوبصورت جواب ہے، ویری نائس. کل ملاقات ہوتی ہے 8 بجے اتوار کے دن. مجھے ضرور جوائن کریے گا. اللہ حافظ.